बेंगलुरु में असली तालीम हासिल करने वाले बच्चे और प्रोफेशनल मुलाजिमत करने वाले नौजवानों के लिए इस्लाम से जोड़ने के लिए ख़ास प्रोग्राम मुतारुफ़ किया गया है। इन प्रोफेशनल्स के लिए इल्म दीन कोर्स शुरू किया गया है, जिसके तहत 3 सालों में इल्म दीन कोर्स मुकम्मल किया जा सकता है। इस कोर्स में मुंतखब अहादीस, तर्जुमा, मुख्तसर कुरान की तफसीर और साथ ही साथ फ़िक़्ह, बुनियादी मसाइल, सीरत, तारीख़ इस्लामी जैसे कोर्सेज शामिल रहेंगे। 3 सालों में ये कोर्स मुकम्मल किया जा सकता है। इसमें ऑनलाइन भी गुंजाइश है। ऑनलाइन बाद नमाज फ़जर से 8:30 बजे तक ये कोर्सेज चलाए जाएंगे। ऑनलाइन सेशन शाम में बाद नमाज इशा 9 बजे से लेकर 10:30 बजे तक ये कोर्सेज चलाए जाएंगे। ऑफ़लाइन कोर्सेज के लिए किसी भी वक्त प्रोफेशनल्स या फिर असली तालीम हासिल करने वाले बच्चे मदरसे में पहुंचकर तालीम हासिल कर सकते हैं। हादी एजुकेशनल एकेडमी की जानिब से ये प्रोग्राम डिज़ाइन किया गया है। इस ख़ास कोर्सेज़ में कोई भी दाखिला ले सकता है। हादी एजुकेशनल एकेडमी खुशहाल नगर केजी हल्ली में मौजूद है। यहाँ पर ऑफ़लाइन किसी भी वक्त कोर्स में दाखिला लिया जा सकता है, यानी फ़जर की नमाज से लेकर इशा की नमाज तक ये मदरसा चालू रहेगा। प्रोफेशनल्स या असली तालीम हासिल करने वाले बच्चे किसी भी वक्त आकर यहाँ तालीम हासिल कर सकते हैं। इसके अलावा हादी एजुकेशनल एकेडमी की जानिब से हिफ्ज़ कुरान कोर्स भी शुरू किया गया है, जिसमें लड़कों के लिए मस्जिद अब्दुल्ला इब्न अब्बास विनोबा नगर केजी हल्ली में फ़जर ता इशा रखा गया है। यहाँ रोज़ाना दिन के वक्त में ये मदरसा रहेगा, रात में वो अपने मकान वापस जा सकते हैं। साथ ही जुज़ वक्ती यानी पार्ट टाइम मदरसा भी है, जिसमें लड़के और लड़कियों को हिफ्ज़ कोर्स सिखाया जाएगा। ये ऑनलाइन भी मौजूद रहेगा। साथ ही साथ हादी एजुकेशन एकेडमी की जानिब से 5वीं जमात से लेकर 2nd PU तक के बच्चों के लिए कोचिंग के साथ साथ कुरान की तालीम भी दी जाती है। इस ताल्लुक़ से मज़ीद जानकारी हासिल करने के लिए नीचे दिए गए नंबरात पर राब्ता कायम कर सकते हैं। जी, इदारा हादी एजुकेशनल एकेडमी बेंगलुरु की जानिब से शोबे हिफ्ज़ के निज़ाम में से एक निज़ाम ऐसा भी हमारे पास है। एक नया निज़ाम चालू हो रहा है, जिसमें जो स्कूल जाने वाले बच्चे हैं, स्कूल के औक़ात में बच्चे स्कूल में पढ़ेंगे। बक़िया जो खाली औक़ात हैं वो मदरसे में आकर सुबह या शाम या रात, सुबह 6:30 से रात 8:30 तक किसी भी वक्त में 1.5-2 घंटे के लिए मदरसा आकर वो कुरान पाक की हिफ्ज़ की तालीम हासिल कर सकते हैं। इसकी सहूलत भी हमारे इदारे में मौजूद है। उसका आगाज़ भी इंशाअल्लाह जी केजे हल्ली विनोबा नगर में ये शोबे का आगाज़ होने जा रहा है। हमारे इदारे में हिफ्ज़ के जो शोबे क़ायम हैं, एक है मुस्तकिल सुबह 6:30 से रात 8:30 तक शहरी बच्चों के लिए शहरी दाखिले के साथ हिफ्ज़ का एक निज़ाम है। एक दूसरा हिफ्ज़ का निज़ाम है जो स्कूल में ज़ेर तालीम कॉलेज में पढ़ने वाले बच्चे बच्चियां हैं, उनके लिए ऑफ़लाइन और ऑनलाइन हिफ्ज़ का निज़ाम चल रहा हमारे पास। तो मुस्तकिल जो सुबह से रात तक जो निज़ाम है 6:30 से 8:30 तक रात के, उसका इंशाअल्लाह शोबे हिफ्ज़ का आगाज़ होने जा रहा है मस्जिद अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा में विनोबा नगर केजी हल्ली बेंगलुरु में। ये इदारा इसलिए क़ायम किया गया कि ये जो स्कूल और कॉलेजेस में पढ़ने वाले तलबा हैं, नौजवान हैं, जिनको इल्म दीन से कुरान की तालीम हासिल करने के मौक़े हासिल नहीं होते, ऐसे नौजवानों को इल्म दीन से आरास्ता करने के लिए कुरान मजीद के हिफ्ज़ के साथ साथ कुरान की जो है तालीमात को उनको जो है पहुँचाने के लिए इदारा क़ायम किया गया है। इसकी कार्रवाई अल्हम्दुलिल्लाह दूसरे मकामात पर चल रही है। ऑनलाइन और ऑफ़लाइन क्लासेस भी चल रहे हैं। 3 साला इल्म दीन कोर्स भी है और हिफ्ज़ का सिलसिला भी जारी है। बच्चियाँ भी और बच्चे भी अल्हम्दुलिल्लाह हिफ्ज़ कर रहे हैं। एक मुस्तकिल शोबे की शक्ल में यहाँ मस्जिद अब्दुल्ला इब्न अब्बास में शुरू करने का मशवरा हुआ और अल्हम्दुलिल्लाह आज का ये इजलास इसका इफ्तिताही इजलास है। यहाँ शोबे हिफ्ज़ का बाकायदा आगाज़ हो रहा है और तलबा जो है हिफ्ज़ के लिए यहाँ गैर इक़ामती है। स्कूल कॉलेज में पढ़ने वाले तलबा और ग्रेजुएट्स वग़ैरह जो नौकरियां करते हैं,
وہ اس مدرسے سے رجوع کر کے یہاں قرآن مجید کو حفظ کر سکتے ہیں۔ صبح فجر کی نماز کے بعد سے 10 بجے تک کا مستقل نظام چلتا ہے، جس میں الگ الگ شعبہ جات ہیں۔ اپنے اوقات کی مناسبت سے کوئی بھی جو ہے کسی بھی وقت میں قرآن مجید کو حفظ کر سکتا ہے یہاں آ کر۔ یہ بات تو بہت پہلے سے آتی رہی ہے، لوگوں کے ذہنوں میں پیدا ہوتی رہی ہے، اور اس کا جو ہے اظہار بھی ہوتا رہا ہے کہ مدارس میں جو پڑھنے والے طلباء ہیں، یہ عالم و حافظ بننے والے ہیں، ان کو دنیاوی علوم سے آراستہ کرنا ہے۔ اس کی کوششیں بہت پہلے سے ہو رہی ہیں، لیکن ایک حقیقت یہ ہے کہ مدارس میں جو بچے پڑھتے ہیں وہ 3 یا 4% ہی ہیں، جبکہ ہمارے بڑی تعداد میں بچے، بڑے فیصد میں بچے جو ہے اسکول اور کالج کو جا رہے ہیں، جہاں اس کی ضرورت ہے کہ ہمیں مدارس میں پڑھنے والے طلباء کے لیے دنیاوی علوم یا دنیاوی تعلیم کے سلسلے میں فکر کریں۔ وہاں اس سے بہت زیادہ ضرورت اس بات کی ہے کہ اسکول اور کالج میں پڑھنے والے ہمارے بچوں کو تعلیم، دینی تعلیم کے ساتھ اسلامی میراث کے ساتھ وابستہ کرنے کی بھی کوشش کریں۔ الحمدللہ کئی مقامات پر اس کی تحریک بھی شروع ہوئی ہے، اور اسی تحریک کی ایک سنہری کڑی یہ ہادی ایجوکیشنل اکیڈمی بھی ہے، جہاں انشاءاللہ گریجویٹس کو جو ہے حافظ بنانے کی، عالم بنانے کی، علم دین سے انہیں آراستہ کرنے کی کوشش ہوگی۔ اس ہمارے ٹرسٹ کے ذریعے سے یہ اسکول اور کالجوں میں پڑھنے والے بچے جن کے پاس کافی وقت ہوتا ہے اور ان میں طلب، شوق اور محنت اور جذبہ بھی ہوتا ہے، تو ایسے بچوں کو بنیادی دینی تعلیم سے آراستہ کر دیا جائے تاکہ ان کا اسلام سے رشتہ، دین سے رشتہ، ایمان سے رشتہ مضبوط ہو جائے، اور تعلیم کے بعد وہ جس فیلڈ میں بھی جائیں اس فیلڈ میں وہ ایمان کے اور اسلام کے اور دین کے نمائندے بن کے کام کر سکیں۔ اس کے لیے ان کو بیسک جو دینی ایجوکیشن ہے وہ دینا چاہتے ہیں۔ قرآن کا ترجمہ، دینی مسائل، احادیث نبویہ اور ان سب چیزوں سے ان کو روشناس کرایا جائے تاکہ وہ ایک اچھے ڈاکٹر، اچھے سائنٹسٹ اور ایک اچھے انجینئر اور ایک اچھے بزنس مین ہونے کے ساتھ ساتھ ایک مضبوط مومن و مسلمان ہو، اور اپنی فیلڈ میں اپنے کام کے ساتھ ساتھ اللہ کے دین کی دعوت کا کام بھی کر سکے۔ یہ ہمارا گویا مقصود ہے، اس غرض کے ساتھ ہم نے یہ کام شروع کیا ہے۔ چونکہ کووڈ کے بعد ابھی وہ اسکولز، کالجز وغیرہ میں تعلیم نظام پورے طور سے قائم نہیں ہوا تھا، اس لیے یہ کام ابھی ہمارا ابتدائی مرحلے میں ہے۔ انشاءاللہ ہمارے ہادی ایجوکیشنل اکیڈمی میں جو جاری شعبے جات ہیں اس میں سے ایک اہم شعبہ ہے حفظ قرآن کا۔ فجر تا عشاء جو بچے اسکول نہیں جاتے، مستقل آ کر حفظ کرنا چاہ رہے ہیں، ان کے لیے فجر سے عشاء تک یہاں حفظ کا نظام ہے۔ یہ مستقل حفظ کرنے والے بچوں کے لیے ہے۔ غیر اقامتی طلباء یعنی جن کا یہاں قیام نہیں ہے، صرف صبح ناشتہ کریں گے، دوپہر کا کھانا کھائیں گے، پھر رات عشاء پڑھ کے گھر واپس چلے جائیں، تو ان کا قیام گھروں میں رہے گا، یہاں صرف فجر سے عشاء تک حفظ کی تعلیم حاصل کریں گے۔ ایک دوسرا شعبہ ہے جز وقتی، یعنی جو بچے اسکول کے ساتھ حفظ کرنا چاہ رہے ہیں، اسکول جاتے ہوئے، کالج جاتے ہوئے حفظ کرنا چاہ رہے ہیں، ان کے لیے مختلف اوقات ہیں۔ فجر بعد 1.5 گھنٹہ، عشاء کے بعد 1.5 گھنٹہ یا مغرب بعد 1 گھنٹہ، اپنے سہولت کے حساب سے، ٹیوشن جا کر آنے کے بعد، اسکول جا کر آنے کے بعد، ان کے لیے جو وقت اپنے سہولت کے حساب سے ہے اس وقت میں آ کر جو ہے ہمارے ادارے میں حفظ کر سکتے ہیں۔ یہ جز وقتی نظام ہے شعبہ حفظ کا۔ تیسرا شعبہ ہے ہمارے پاس علم دین، 3 سالہ علم دین کورس، جو مختصر مدتی کورس کہا جاتا ہے اسے، جس کے اندر عالمیت کے جو کتابیں 7-8 سال میں پڑھائے جاتے ہیں، اس میں سے منتخب کتابیں مختصر جو ہے نصاب بنا کر اس مقصد سے ان کو پڑھایا جا رہا ہے تاکہ بنیادی چیزیں دین کی معلوم ہو جائیں، جیسے مسائل ہیں، فقہ ہے، نماز کے مسائل ہیں، اسی طرح ہمارے بنیادی وضو، غسل وغیرہ کے مسائل ہیں، اسی طرح ان کے لیے عربی بولنا سیکھنا، بول چال لکھنا پڑھنا سیکھنا، قرآن کا ترجمہ، حدیث کا ترجمہ، اس طریقے سے جو بنیادی چیزیں ہیں ان کو 3 سال میں پڑھا دیا جائے گا۔ اسی طرح ایک اور شعبہ ہے ہمارے پاس مستقل 5 سالہ عالمیت کورس، انشاءاللہ وہ ہمارے منصوبے میں ہے۔ آئندہ اگر ہمارے شہر میں مستقل کوئی جگہ ہمیں مل جائے تو انشاءاللہ قیام کے ساتھ جو ہے ہم 5 سالہ عالم کورس بھی جاری کریں گے۔